बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हाफिज़ औरंगज़ेब और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अल-लुग़ा अल-अरबिय्या। आज की इस वीडियो में हम कुरान पाक में इस्तेमाल होने वाले दो अल्फाज अल-इस्म और अल-इस्म के दरमियान जो बुनियादी फ़र्क है ये जानने की कोशिश करेंगे और इंशाअल्लाह ये ज़रूर जानेंगे कि ये दोनों अल्फाज कुरान पाक में किस माना में इस्तेमाल होते हैं और अहादीस में और अरबी ज़ुबान में ये दोनों अल्फाज किन मानी के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। हमारे यहाँ जो स्टूडेंट्स तलबा जब इसको लिखते हैं तो वो अक्सर जब कुरानी आयात लिख रहे हों या कोई हदीस वगैरह लिख रहे हों पेपर में तो इसमें वो फ़र्क नहीं करते। मोस्टली देखा गया है कि वो इसमें गलती करते हैं। तो आज इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे कि ये दोनों अल्फाज किन माना में इस्तेमाल हुए ये जानें। तो सबसे पहले हमारे पास जो लफ्ज़ है ये है अल-इस्म। इस्मुन ये अरबी में किसी के नाम को कहा जाता है और इसकी जमा आती है अस्मा। अगर अरबी में किसी से पूछना हो कि आपका नाम क्या है तो कहेंगे मा इस्मुक। तो मा इस्मुका आपका नाम क्या है, व्हाट इज़ योर नेम। तो इंग्लिश में उसके लिए व्हाट इज़ योर नेम तो ये पूछ लिया जाता है, इंग्लिश में कहा जाता है। और अरबी में अगर किसी से पूछना हो तो मा इस्मु का। तो इस्म जो है ये नाम के लिए इस्तेमाल होता है सीन के साथ और इसकी जमा आती है अल अस्मा। तो कुरान पाक में ये अल्फाज मुतअद्दिद मकामात पर इस्तेमाल हुआ। क़ाल अल्लाहु ताला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, सूरतुल आराफ की आया नंबर 180 है, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा वज़रुल लज़ीना युल्हिदूना फ़ी अस्माइहि सयुजज़ौना मा कानू यअमलून। वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना, और बहुत अच्छे नाम अल्लाह ही के हैं तो उसे उन नामों से पुकारो और उन लोगों को छोड़ दो जो उसके नामों में हक से दूर होते हैं, अनकरीब उन्हें उनके अमाल का बदला दिया जाएगा। तो इस आया मुबारका में आप देख सकते हैं कि ये मैंने इसको रेड किया हुआ है अल अस्मा, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा। और अल्लाह ताला के बहुत ही प्यारे खूबसूरत नाम हैं तो अल्लाह ताला को उन नामों से पुकारा करो। और ये एतराज़ था कुफ़ार की तरफ से, अबू जहल की तरफ से। उसने कहा कि मुसलमान कभी अपने रब को रहमान कहते हैं, कभी रहीम कहते हैं, कभी उस सत्तार, कभी गफ़ार के नाम से पुकारते हैं। तो अगर इनका खुदा एक है तो फिर इनको चाहिए कि एक ही नाम से उसको पुकारा जाए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके इस जो बात थी उसके बरअक्स उसका जवाब देते हुए ये इरशाद फरमाया कि वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा, कि अल्लाह ताला के तो बहुत सी प्यारे नाम हैं, तुम उसको जिस नाम से भी पुकारोगे, रहमान भी है, रहीम भी है, गफ़ूर है, तो वो सब उसी के नाम हैं और बहुत प्यारे नाम हैं। और इसी तरह इसी आया में फ़ी अस्माइही, तो दूसरी जगह ये जो लफ्ज़ है इस अस्माइही उसके नामों में हक से दूर होते हैं, तो ये 2 दफ़ा इस्तेमाल हुआ है। इसी तरह सीन के साथ बहुत ही मशहूर आया मुबारक है, मुतअद्दिद मकामात पर ये खुतबात में उलमा भी बयान करते हैं और सुनने में भी आती है कि व अल्लमा आदम अल अस्माअ कुल्लहा सुम्मा अरादहुम अलल मलाइकति फ़क़ाल अंबिऊनी बिअस्माइ हाउलाई इन कुंतुम सादिकीन। सूरतुल बकरा की आया मुबारक है, व अल्लमा आदम अल अस्माअ कुल्लहा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आदम को तमाम अशिया के नाम सिखा दिए, फिर उन सब अशिया को फरिश्तों के सामने पेश करके फरमाया अगर तुम सच्चे हो तो उनके नाम बताओ। तो इस जगह भी इसम की जो जमा है अस्मा इस्तेमाल हुआ है, व अल्लमा आदम अल अस्माअ। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आदम अलैहिस्सलाम को तमाम चीज़ों के नाम बता दिए। इसकी तफसीर में बयान किया जाता है कि जो चीज़ें थीं, जितनी भी अशिया थी, उनके नाम भी बता दिए, उनका ज़ाहिर और बातिन दोनों माना जो हैं उनके बता दिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने। उसी तरह फ़क़ाल अंबिऊनी बिअस्माइ हाउलाई, तो इस जगह जो है अस्मा, तो ये भी इस्तेमाल हो रहा है 2 मकामात पर इसी आया में। तो पहली चीज़ जो हमने इसमें सीखी है कि अगर सीन के साथ आए
تو پھر اس کا نام اس کو کہتے ہیں کسی کے نام کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور اس کی جمع اسما آتی ہے. جیسے اس کی اگزامپل دی گئی کہ عربی میں اگر کسی سے پوچھنا ہو ما اسمک، آپ کا نام کیا ہے، تو یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے، اس کی جمع اسما ہے. قرآن پاک اگر آپ یہ لفظ یاد کرتے ہیں تو بہت سی آیات میں یہ لفظ آتا ہے، اس سے قرآن کو سمجھنا آسان ہو جائے گا. اور اسی طرح پھر دوسری مقام پر جو دوسرا ہمارے پاس ورڈ ہے یہ ہے الاثم، سا کے ساتھ. اردو میں گناہ، قابل سزا جرم کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور اس کی جمع آتی ہے آثام. اس کا عربی میں جو معنی ہے، اصطلاحی معنی، وہ ہوتا ہے هو التعمد فی الخروج عن الحق، کہ جان بوجھ کر حق بات سے انحراف کرنا. انسان جانتا ہے کہ یہ غلط ہے، یہ اچھی چیز نہیں ہے، پھر بھی جان بوجھ کر وہ گناہ کرے. تو چوری ہے، زنا ہے، شراب نوشی ہے، انسان جانتا ہے کہ یہ غلط کام ہے لیکن پھر بھی وہ کرے تو وہ اسم کہلائے گا، گناہ کہلائے گا. اور اگر وہ جان بوجھ کر نہ جانتا ہو، اسے مثلا وہ جان بوجھ کر اس کے نالج میں نہیں ہے، انٹینشلی وہ کوئی کام کرتا ہے، وہ غلط ہے، تو اس کو کے لیے قرآن میں جانافن کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. اس سے پہلی ایک ویڈیو اپلوڈ کی گئی ہے، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. بہرحال اسم جو ہے یہ گناہ، قابل سزا جرم کو کہتے ہیں، اور اس کی جمع آثام آتی ہے. اور جان بوجھ کر حق بات سے انحراف کرنا یہ اسم کہلاتا ہے. اس کے لیے انگلش میں جو لفظ استعمال کیا جاتا ہے سن، اور قرآن پاک میں یہ لفظ بھی متعدد مقامات پر استعمال ہوا ہے. سورۃ البقرہ کی آیا ہے کہ فمن خاف من موص جنفا او اثما فاصلح بینہم فلا اثم علیہ ان اللہ غفور الرحیم. تو اس کا نیچے ترجمہ دیا ہوا ہے، اس کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اثمن کہ پھر جس کو وصیت کرنے والے کی طرف سے جانبداری یا گناہ کا اندیشہ ہو تو وہ ان کے درمیان صلح کرا دے، تو اس پر کچھ گناہ نہیں، بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے. اگر کوئی انسان انٹینشنلی بغیر جان بوجھ کے کوئی کام کرتا ہے، غلط کام کرتا ہے، حق سے انحراف کرتا ہے، تو وہ جانا فن. اور اگر جان بوجھ کر کوئی کام کرتا ہے، غلط کام ہے، حق بات سے انحراف کرتا ہے، تو وہ اثمن کہلائے گا. اسی طرح قرآن پاک کی کوئی آیا مبارکہ ہے وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، کہ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، نیکی کے کاموں اور تقوی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو. اور اللہ تعالیٰ نے منع کیا کس کام سے؟ وَلَا تَعَاوَنُوا، اور نہ تعاون کرو ایک دوسرے کے ساتھ عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، اور گناہ اور سرکشی کے جو کام ہے اس میں ایک دوسرے سے تعاون مت کرو. دو الفاظ ہم نے اس ویڈیو میں جو ہے یہ سیکھے ہیں. ایک اسم سین کے ساتھ، اس کا معنی نام، نیم کو کہتے ہیں، اور الاسم سا کے ساتھ اس کا معنی ہوتا ہے گناہ، قابل سزا جرم. تو اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ شیئر کیجئے. اللہ تعالیٰ تمام کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور اسی طرح اس پیٹرن پہ ہمیں چلنے کی توفیق دے تاکہ ہم اسی طرح قرآن پاک کے چند ایک الفاظ ان کو سیکھیں، عربی زبان کو سیکھیں، اور قرآن و حدیث کو سیکھنا اور سمجھنا ہمارے لیے آسان ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.